प्यारे दोस्तों, करबला का वाकया ऐसा दर्दनाक वाकया है कि हजरत इमाम हुसैन की शहादत पर जमीन और आसमान भी गमगीन हो उठे। करबला में हजरत इमाम हुसैन और उनके अहले बैत की शहादत के बाद आसमान सुर्ख हो गया। कई दिनों तक लाल आंधियां चलती रही और हर तरफ खौफ वशत का माहौल छाया रहा। उस दिन बैतुल मुकद्दस में जो भी पत्थर उठाया जाता उसके नीचे खून नजर आता था, क्योंकि यह कोई आम शहादत नहीं थी, बल्कि नबी के नवासे हजरत इमाम हुसैन को मैदान करबला में बड़ी बेदर्दी के साथ शहीद किया गया था। प्यारे दोस्तों, करबला के मैदान में जब यजीद की तरफ से हजरत इमाम हुसैन के पास बैत का पैगाम भेजा गया तो आपने उसे कबूल करने से साफ इनकार कर दिया, क्योंकि हजरत इमाम हुसैन किसी जालिम और नाहक हुकूमत के सामने अपना सर नहीं झुका सकते थे। जब यजीद को यह खबर मिली तो उसने हुक्म दिया कि अगर नवासाए रसूल उसकी बैत ना करें तो उन्हें कत्ल कर दिया जाए। उस वक्त यजीद की फौज ने हजरत इमाम हुसैन, उनके अहले बैत और वफादार साथियों को चारों तरफ से घेर रखा था। फौज ने मशवरा किया कि 10 मुहर्रम आने से पहले ही हमला कर दिया जाए। जब यह खबर हजरत इमाम हुसैन तक पहुंची तो आपने अपने भाई हजरत अब्बास को बुलाया और फरमाया, अब्बास, फौज के पास जाओ और उनसे कहो कि नबी का नवासा उनसे एक रात की मोहलत चाहता है ताकि वह अपने रब की इबादत कर सके। जब हजरत अब्बास यजीद की फौज के पास पहुंचे और हजरत इमाम हुसैन का पैगाम सुनाया तो फौज के सरदारों ने आपस में मशवरा किया। आखिरकार उन्होंने एक रात की मोहलत देने का फैसला कर लिया और हमला अगले दिन यानी 10 मुहर्रम तक टाल दिया गया। यह वो रात थी जिसे आशुरा की रात कहा जाता है। हजरत इमाम हुसैन और उनके वफादार साथियों ने पूरी रात इबादत, दुआ और जिक्र इलाही में गुजारी। सबको मालूम था कि अगला दिन उनकी जिंदगी का आखिरी दिन हो सकता है, लेकिन किसी के कदमों में जरा भी लड़खड़ाहट नहीं थी। हर एक के दिल में बस यही जज्बा था कि दीन इस्लाम की खातिर अपनी जान कुर्बान कर देनी है। फिर रात ढलने लगी और 10 मुहर्रम की सुबह तुलू होने लगी। हजरत इमाम हुसैन ने अपने फर्जंद हजरत अली से फरमाया, बेटे अजान दो। जैसे ही अजान की सदाएं करबला की फिजाओं में गूंजी, अहले बैत और रसूलुल्लाह के जानिसार साथी नमाज के लिए खड़े हो गए। अजान के फौरन बाद सब ने जमात के साथ फजर की नमाज अदा की और अपने रब के सामने सजदा रेज हो गए। इतने में यजीद की फौज ने हमला शुरू कर दिया और फिर एक एक करके अहले बैत और हजरत इमाम हुसैन के तमाम वफादार साथी शहीद होते गए। देखते ही देखते खानदान रसूल के सभी अफराद शहीद हो गए और फिर जब कोई बाकी ना रहा तो हजरत इमाम हुसैन खेमे में तशरीफ लाए और फरमाने लगे, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, अपने हुसैन का आखिरी सलाम कबूल करो। यह सुनते ही खेमे में कोहराम मच गया। हर तरफ से रोने और सिसकियों की आवाजें आने लगी, क्योंकि अब नबी के नवासे हजरत इमाम हुसैन भी मैदान करबला की तरफ रवाना होने वाले थे। फिर हजरत इमाम हुसैन दूसरे खेमे में तशरीफ ले गए जहां आपके शहजादे हजरत इमाम जैनुल आबदीन बीमारी की हालत में बिस्तर पर लेटे हुए थे। हजरत इमाम हुसैन फरमाने लगे, ए जैनुल आबदीन, उठो और अपने बाबा का आखिरी सलाम कबूल करो। यह सुनकर हजरत इमाम जैनुल आबदीन ने अपने वालिद की तरफ नजर उठाई। देखा कि हजरत इमाम हुसैन का जिस्म मुबारक जख्मों से छलनी था और खून से तर था। फिर हजरत इमाम हुसैन फरमाने लगे, बेटा, इन जालिमों ने हमारे अहले बैत और खानदान रसूल के तमाम अफराद को शहीद कर दिया है। बेटा, अपने नाना के दीन को बचाने के लिए मेरे लखते जिगरों ने शहादत का जाम पी लिया है। बस इतना सुनते ही हजरत इमाम जैनुल आबदीन सहारे से उठ बैठे और अर्ज करने लगे, बाबा जान, मुझे भी इजाजत दीजिए। मैं भी मैदान जंग में जाकर दीन इस्लाम पर अपनी जान कुर्बान कर दूंगा।
यह सुनकर हजरत इमाम हुसैन फरमाने लगे, ए जैनुल आबदीन, तुम खानदान अहले बैत के चश्मो चिराग हो। तुम्हें जिंदा रहना है और लोगों तक हमारा पैगाम पहुंचाना है। तुम्हें यजीद के दरबार में खुतबा देना है और हक की आवाज बुलंद करनी है। यह सुनकर हजरत इमाम ज़ैनुल आबदीन झारो कतार रोने लगे। फिर हजरत इमाम हुसैन ने अपने बीमार बेटे को अलविदा कहा और खेमे से निकलकर मैदान करबला की तरफ रवाना हो गए। हजरत इमाम हुसैन जैसे ही मैदान करबला में तशरीफ लाए, आपने यजीद की फौज को मुखातिब करते हुए फरमाया, ऐ लोगों, मैं तुम्हारे रसूल का नवासा हूँ। मैं वही हुसैन हूँ जिसे रसूलुल्लाह अपने कंधों पर सवार किया करते थे। मैं वही हूँ जिसे मेरे नाना अपने सीने से लगाकर सुलाया करते थे। मैं वही हूँ जिसके बारे में रसूलुल्लाह ने फरमाया है, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। मैं वही हूँ कि जब नमाज के दौरान अपने नाना की पुश्त मुबारक पर सवार हो जाता था तो मेरे नाना मेरे एहतराम में अपना सजदा लंबा कर दिया करते थे ताकि मुझे कोई तकलीफ ना पहुँचे। ऐ लोगों, आज तुमने हुसैन को रुलाया है। तुमने अपने हाथों से जन्नत के बदले दोजक का सौदा कर लिया है। बताओ, मेरा क्या गुनाह है? क्या मैंने कोई नमाज कज़ा की है या मैंने किसी पर कोई जुल्म किया है? यह सुनकर यजीद की फौज में से कुछ लोग कहने लगे, हम तुम्हें इसलिए शहीद नहीं कर रहे कि तुम्हारा कोई कसूर है, बल्कि तुम्हें इसलिए शहीद कर रहे हैं कि तुम अली के बेटे हो। यह सुनकर हजरत इमाम हुसैन फरमाने लगे, लोगों, क्या तुम उसी अली का बदला उनकी औलाद से ले रहे हो जिन्होंने हर मोड़ पर इस्लाम की हिफाजत की? बस इतने में शिमर चिल्लाकर कहने लगा, हुसैन की बातें मत सुनो, उस पर हमला कर दो। इसके बाद जंग शुरू हो गई। तारीख गवाह है कि करबला की सरजमी पर ऐसा मंजर ना इससे पहले कभी देखा गया था और ना बाद में देखने को मिला। एक तरफ हजारों का लश्कर था और दूसरी तरफ 3 दिन के प्यासे हजरत इमाम हुसैन, जो अकेले ही यजीदी फौज का डटकर मुकाबला कर रहे थे। हजारों यजीदी एक एक करके हजरत इमाम हुसैन रस की तलवार से मार गिराए जा रहे थे। 3 दिन की प्यास, अपनों की जुदाई और जिस्म पर लगे जख्म भी हुसैन के हौसले को कम ना कर सके। आप मैदान करबला में शेर की तरह लड़ रहे थे। जिधर रुख करते दुश्मन के सफों में खलबली मच जाती। आपकी तलवार बिजली की तरह चल रही थी और दुश्मन आपके सामने ठहरने की हिम्मत नहीं कर पा रहे थे। तारीख ने तहरीर कर दिया है कि हजरत इमाम हुसैन की बहादुरी और जुर्रत देखकर यजीदी फौज के कदम उखड़ने लगे। कई सिपाही मैदान छोड़कर पीछे हटने लगे और कुछ भागते हुए दूर निकल गए। यह देखकर उमर बिन सद ने शिमर से कहा, तुम अब तक खामोश क्यों हो? हमला क्यों नहीं करते? तो शिमर बोला, अगर मैं उनके सामने गया तो मारा जाऊंगा। जब लोग हुसैन के साथियों और उनके जवान बेटों का मुकाबला ना कर सके तो खुद हुसैन का क्या मुकाबला करेंगे? उनकी रगों में अली का खून दौड़ता है और उन्हें नबी की तरबियत हासिल है। जब दुश्मन आमने सामने की लड़ाई में कामयाब ना हो सके तो उन्होंने एक नई चाल चली और हुक्म दिया गया, जाओ खेमों को आग लगा दो। इसके बाद शिमर और उसके साथियों ने अहले बैत के खेमों में आग लगा दी। उधर उमर बिन साद ने हुक्म दिया, हुरमला हुसैन पर तीर चलाओ। बस फिर क्या था, हजारों की फौज ने चारों तरफ से हजरत इमाम हुसैन रज़िला अनु पर तीरों की बौछार शुरू कर दी और अहले बैत के खेमों को आग की लपटों के हवाले कर दिया। हजरत इमाम हुसैन कभी फौज की तरफ जाते और कभी खेमों की तरफ रुख करते। एक तरफ दुश्मनों का मुकाबला कर रहे थे और दूसरी तरफ अहले बैत के खेमों की फक्र भी कर रहे थे। इतने में उमर बिन साद चिल्लाकर कहने लगा, जिस जिसके पास जो कुछ है उसी से हुसैन पर हमला करो। बस फिर क्या था, किसी ने नेजा मारा, किसी ने तलवार से वार किया।
کوئی تیر چلا رہا تھا تو کوئی پتھر برسا رہا تھا، یہاں تک کہ جس کے پاس مارنے کے لیے کچھ نہ تھا وہ کربلا کی تپتی ہوئی مٹی اٹھا کر حضرت امام حسین کی طرف پھینک رہا تھا۔ اسی دوران ایک آواز بلند ہوئی، حسین کامیاب ہو گیا، حسین کامیاب ہو گیا۔ جیسے ہی حضرت امام حسین نے یہ شبد سنی، آپ نے اپنا سر مبارک جھکا لیا اور اپنے رب کا شکر ادا کرنے لگے۔ ادھر دشمنوں کے تیر، نیزے، بھالے، پتھر اور کربلا کی گرم مٹی لگاتار آپ کے جسم مبارک پر لگتی رہی، لیکن آپ اپنے رب کی یاد میں مشغول رہے۔ زخموں کی شدت اور لگاتار ہونے والے حملوں کے بعد حضرت امام حسین گھوڑے سے زمین پر تشریف لے آئے۔ آپ کا جسم مبارک زخموں سے چور تھا، لیکن آپ کی زبان پر اب بھی اللہ کا ذکر جاری تھا۔ یہ دیکھ کر عمر بن سعد چلا کر کہنے لگا، حسین زمین پر گر گئے ہیں، جاؤ حسین کا سر تن سے جدا کر دو تاکہ ہم یہ خبر یزید تک پہنچا سکیں اور اس کا انعام حاصل کر سکیں۔ مگر جو بھی حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے قریب جانے کی کوشش کرتا اس کا دل کانپ اٹھتا، وہ آگے بڑھتا پھر پیچھے ہٹ جاتا۔ کوئی ہمت نہیں کر پا رہا تھا کہ نبی کے نواسے کے قریب جائیں۔ اتنے میں شمر آگے بڑھا اور کہنے لگا، یہ کام مجھ سے ہی ہوگا، مجھے خنجر دو۔ پھر وہ خنجر لے کر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے قریب پہنچا۔ اس وقت حضرت امام حسین اپنے رب کی بارگاہ میں جھکے ہوئے تھے اور اللہ کو یاد کر رہے تھے۔ شمر نے آگے بڑھ کر خنجر کو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی گردن مبارک پر رکھا اور اپنے ناپاک ارادے کو انجام دینے کی کوشش کرنے لگا۔ جب شمر نے دیکھا کہ حضرت امام حسین کچھ پڑھ رہے ہیں تو اس نے سوچا دیکھوں تو صحیح حسین کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ دھیرے دھیرے قریب گیا اور سننے کی کوشش کرنے لگا کہ نبی کے نواسے کی زبان پر آخری وقت میں کیا الفاظ ہیں۔ تب اس نے سنا کہ حضرت امام حسین اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں، اے اللہ میری اس قربانی کو قبول فرما، میں نے تیرے دین کی خاطر اپنا سب کچھ فدا کر دیا۔ اے اللہ تو گواہ رہنا کہ تیرے نبی کے نواسے نے تیرے دین کی حفاظت کے لیے اپنا گھر، اپنا خاندان اور اپنی جان تک قربان کر دی۔ زخموں سے چور ہونے کے باوجود حضرت امام حسین کی زبان پر نہ شکوہ تھا نہ شکایت تھی۔ آپ لگاتار اپنے رب کا شکر ادا کر رہے تھے، اس کی حمد و ثنا بیان کر رہے تھے اور اسی کی رضا پر راضی تھے۔ اتنے میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنی آنکھوں کھولی اور شمر سے فرمایا، اے بدبخت کیا تو جانتا نہیں کہ میں کون ہوں؟ اس پر شمر نے جواب دیا، ہاں میں اچھی طرح جانتا ہوں، تم رسول اللہ کے نواسے ہو، علی کے بیٹے ہو اور فاطمہ کے لال ہو۔ یہ سن کر حضرت امام حسین نے فرمایا، جب تو یہ سب جانتا ہے تو پھر بھی میرا قتل کرنا چاہتا ہے؟ تو شمر بولا، تمہیں قتل کر کے مجھے انعام ملے گا، سونا ملے گا اور حکومت کے قریب ہونے کا موقع ملے گا۔ اس پر حضرت امام حسین نے فرمایا، دنیا کی اس چند روز دولت کے لیے اپنی آخرت تک برباد مت کر، کیا تجھے اپنی نجات اور جنت کی فکر نہیں؟ لیکن شمر پر ان باتوں کا کوئی اثر نہ ہوا، وہ اپنی ضد اور دشمنی میں ڈوبا رہا، جبکہ حضرت امام حسین آخری لمحوں تک صبر، استقامت اور اللہ کی رضا پر قائم رہے۔ حضرت امام حسین آخری لمحوں تک اللہ کا ذکر کرتے رہے اور یوں نبی کے نواسے حضرت امام حسین شہادت کے بلند مقام پر فائز ہو گئے۔ بس حضرت امام حسین کی شہادت ہونا تھا کہ یزیدی فوج میں خوشی کا ماحول برپا ہو گیا۔ کچھ لوگ جھومنے لگے، کچھ اپنی کامیابی کا جشن منانے لگے۔
اتنے میں عمر بن سعد چلا کر کہنے لگا، لوٹ لو اہل بیت کے خیموں کو، لوٹ لو۔ بس پھر کیا تھا؟ یزیدی فوج خیموں کی طرف ٹوٹ پڑی اور ایک ایک چیز کو لوٹنا شروع کر دیا۔ پھر عمر بن سعد کہنے لگا، یزید کا حکم ہے کہ تمام شہیدوں کے سر میرے پاس لائے جائیں اور ان کے جسموں پر گھوڑے دوڑائے جائیں تاکہ دنیا کو معلوم ہو جائے کہ جو یزید کے سامنے کھڑا ہوگا اس کا انجام کیا ہوگا۔ اس کے بعد یزیدی فوج نے شہیدوں کے جسموں کے ساتھ بھی ظلم کیا اور ان پر گھوڑے دوڑا کر انہیں پامال کر دیا۔ ان کا مقصد لوگوں کے دلوں میں خوف پیدا کرنا تھا تاکہ کوئی حق اور سچائی کی خاطر یزید کے مقابلے میں کھڑا ہونے کی ہمت نہ کریں۔ ایک طرف یزیدی فوج اپنی جھوٹی فتح پر جشن منا رہی تھی، جبکہ دوسری طرف رسول اللہ کی بیٹیاں، بہنیں اور اہل بیت اشک تھے۔ خیموں سے رونے اور سسکیوں کی آوازیں بلند ہو رہی تھی، لیکن یزید اور اس کے ساتھی یہ نہیں جانتے تھے کہ انہوں نے حسین کو نہیں ہرایا بلکہ حسین نے اپنی شہادت سے ہمیشہ کے لیے حق کو زندہ کر دیا۔ کربلا کے میدان میں حضرت امام حسین اور ان کے وفادار ساتھیوں نے صبر، وفا، بہادری اور قربانی کی ایسی مثال قائم کی جس کی نظر پوری تاریخ میں ملنا مشکل ہے۔ 3 دن کی پیاس، بھوک، اپنے عزیزوں کی جدائی اور ہزاروں دشمنوں کے گھیراو کے باوجود نہ حضرت امام حسین پیچھے ہٹے اور نہ ان کے ساتھیوں نے حق کا دامن چھوڑا۔ انہوں نے دنیا کو بتا دیا کہ سر کٹایا جا سکتا ہے لیکن ظلم اور باطل کے سامنے سر جھکایا نہیں جا سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی جب محرم کا مہینہ آتا ہے تو دنیا بھر کے مسلمان کربلا کے شہیدوں کو یاد کر کے غمگین ہو جاتے ہیں۔ لوگوں کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، دل بھر آتے ہیں اور زبان سے بے اختیار نکل پڑتا ہے، سلام ہو حضرت امام حسین پر، سلام ہو کربلا کے تمام شہیدوں پر جنہوں نے دین اسلام کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دیا لیکن حق اور سچائی کا راستہ نہیں چھوڑا۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔